अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। जेआईटी ने सबसे संगीन इल्जाम वजीर आजम नवाज शरीफ पर असासे छुपाने का लगाया, गलत बयानी का लगाया, आमदनी से ज्यादा असासे होने का लगाया और इस हवाले से अहम हकाइक सामने लाई जो अब तक सामने नहीं आए। बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो रिलीज नहीं हुए, अभी तक मीडिया के सामने एग्जीक्यूटिव समरी आई 256 पेजेस की, इसके अलावा बहुत सारे मामलात नहीं आए। मगर जेआईटी की तरफ से जमा कराई गई रिपोर्ट जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब पर जो ऑफशोर कंपनी रखने का इल्जाम लगाया गया है, उस हवाले से क्या सबूत दिए गए हैं, हम आज इस प्रोग्राम से आपके सामने रखने जा रहे हैं। जेआईटी ने न सिर्फ ये दावा किया कि वजीर आजम नवाज शरीफ दुबई की कंपनी कैपिटल FZE के चेयरमैन हैं, बल्कि वो बाकायदा तनख्वाह भी लेते रहे। इस हवाले से जेआईटी के पास अहम दस्तावेजात भी हैं। जेआईटी रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने हुसैन और हसन नवाज के सामने इस कंपनी के हवाले से सवालात रखे, बार बार उनसे इस हवाले से सवाल किए और बार बार के मुतालबे के बावजूद इस हवाले से शवाहिद नहीं दिए गए। मगर जेआईटी ने दुबई की जबल अली फ्री जोन अथॉरिटी से अहम शवाहिद हासिल किए हैं। ये कंपनी 1 अक्टूबर 2001 में रजिस्टर्ड हुई और ये शवाहिद हम आपके सामने स्क्रीन पर रख रहे हैं कि ये कंपनी अक्टूबर 2001 में रजिस्टर्ड हुई। लाइसेंस के मुताबिक हसन नवाज इसके मालिक हैं और ये कंपनी खाम लोहे स्टील से मुतालिक कारोबार करती है। जेआईटी के मुताबिक नवाज शरीफ 7 अगस्त 2006 से 20 अप्रैल 2014 तक कैपिटल FZE के बोर्ड के चेयरमैन रहे और इस दौरान 10,000 दिरहम तनख्वाह भी लेते रहे। उनकी मुलाजमत के कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक नवाज शरीफ की तनख्वाह में 2 फरवरी 2007 में इजाफा भी हुआ। जेआईटी के मुताबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का जो कॉन्ट्रैक्ट लेटर है वो भी दुबई हुक्काम के पास जमा कराया गया। इस मुलाजमत की बुनियाद पर नवाज शरीफ ने दुबई में रिहाइश और मुलाजमत के लिए इकामा भी बनवाया, जो 5 जुलाई 2009 से 4 जून 2015 तक मौसर रहा वो इकामा। ये बहुत संगीन इल्जाम है। जेआईटी के पास इस हवाले से अहम दस्तावेज मौजूद है और इन दस्तावेजात के मुताबिक, और ये दस्तावेजात हम आपके सामने रखने जा रहे हैं कि इनके मुताबिक जेआईटी के पास वजीर आजम नवाज शरीफ का कॉन्ट्रैक्ट लेटर है जिसके मुताबिक नवाज शरीफ 8 जुलाई 2006 को एम्प्लॉयमेंट कोड नंबर 194881 के तहत FZE कंपनी के चेयरमैन मुकर्रर हुए और 10,000 दिरहम उनकी तनख्वाह मुकर्रर की गई। इसी लेटर के मुताबिक नवाज शरीफ इस कंपनी के चेयरमैन की हैसियत से काम करते रहे। फिर कॉन्ट्रैक्ट लेटर की शराइत के मुताबिक नवाज शरीफ 6 माह के प्रोबेशन पीरियड में कंपनी में काम करेंगे और इसके बदले उन्हें एयर टिकट्स यानी कि हवाई जहाज के टिकट्स और सालाना छुट्टियां भी दी जाएंगी। जेआईटी के पास मौजूद दस्तावेज के मुताबिक FZE कंपनी ज़राती पैदावार, टेक्सटाइल मशीनरी, ऑयल और स्टील के साजो सामान की तिजारत करती है। इस कंपनी ने खुद को फोर्ब्स शंघाई बिजनेस फॉर्म में भी रजिस्टर किया हुआ है, जो चाइना की सबसे बड़ी तिजारती ग्रुप का हिस्सा है। जेआईटी के पास मौजूद दस्तावेजात के मुताबिक 2 फरवरी 2007 में कंपनी ने अपने कारकुनों की तनख्वाहों में इजाफा किया, जिसमें नवाज शरीफ की तनख्वाह में भी इजाफा हुआ। 7 जुलाई 2009 में इस कंपनी ने नवाज शरीफ को अकामा भी जारी किया, जो कि 4 जून 2015 तक काबिल अमल रहा और इसी दौरान वक्तन फवक्तन नवाज शरीफ दुबई में कयाम भी करते रहे। जेआईटी के पास मौजूद दस्तावेजात के मुताबिक शरीफ खानदान की तरफ से वक्तन फवक्तन इस कंपनी के जरिए फंड्स की मुंतकली भी की गई है। इस हवाले से हम मजीद भी बात करेंगे, आपके सामने मजीद हकाइक भी रखेंगे, क्योंकि जेआईटी का दावा है कि मियां नवाज शरीफ को इस कंपनी से तनख्वाह मौसूल होती रही है और ये तनख्वाह 2013 तक उन्हें मौसूल होती रही है। जबकि जब हमने इस हवाले से शरीफ खानदान से राबता किया कि हमारे पास ये एक्सक्लूसिव डॉक्यूमेंट मौजूद हैं जिसमें बाकायदा तौर पर ना सिर्फ मियां नवाज शरीफ साहब का ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट हुआ, बल्कि बाद में 6 महीने के बाद उनकी कंफर्मेशन भी होती है, उन्हें अकामा भी जारी किया जाता है। जो नॉर्मल मुलाजमीन हैं उनके साथ साथ उनकी तरह उनकी तनख्वाह में इजाफा भी किया जाता है। मियां नवाज शरीफ साहब को इस सब की ज़रूरत क्या थी? तो जवाब हमारे सामने आया, जो हम आपके सामने रखते हैं, और ये जवाब हसन नवाज की तरफ से भेजा गया। हमें बताया गया कि FZE कैपिटल एक ऑफशोर कंपनी नहीं है। इस कंपनी को दुबई में फ्री जोन के लिए इस्टेब्लिश किया गया हसन नवाज शरीफ की तरफ से और सिर्फ इसलिए उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब को ये जारी किया और उन्हें चेयरमैन का ओहदा दिया ताकि उनका अकामा जारी किया जा सके, बार बार उन्हें वीज़े ना लगवाने पड़े। और क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब वालिद हैं और फैमिली में बड़े की हैसियत रखते हैं, इसलिए उस हिसाब से उनको चेयरमैन का ओहदा भी दिया गया। मगर ये बात कैटेगोरिकली कही जाती है कि ये कंपनी 2014 में ख़त्म हो गई और एक भी दफ़ा ऐसा नहीं हुआ कि मियां नवाज शरीफ को इससे तनख्वाह दी गई हो।
یہ حسن نواز کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ایک بھی دفعہ تنخواہ نہیں دی گئی. جے آئی ٹی کا دعویٰ ہے اور جے آئی ٹی ڈاکیومنٹ دکھا رہی ہے کہ نہ صرف تنخواہ دی جاتی تھی 2013 تک دی گئی، بلکہ میاں نواز شریف صاحب کو درمیان میں تنخواہ میں اضافہ بھی کیا گیا. اس بنیاد پر اقامہ جاری ہوا. حسن نواز اس بات کی تصدیق ضرور کر رہے ہیں کہ میاں نواز کمپنی کے چیئرمین تھے، مگر کہہ رہے ہیں کہ والد صاحب ہیں اقامے کے لیے ان کے لیے تاکہ انہیں بار بار ویزا نہ لگوانا پڑے تو میں نے ان کو یہ عہدہ دیا، مگر تنخواہ کبھی نہیں دی گئی. اب عدالت میں ظاہر ہے یہ معاملہ ثابت ہوگا. زاہد گشکوری ہمارے ساتھ موجود ہے. زاہد بہت شکریہ. زاہد یہ بڑی اہم بات ہے کہ جے آئی ٹی نے یہ ڈاکیومنٹس میں یہ سارے کے سارے معاملات رکھے ہیں، اور کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ شاہزیب، یہ بہت ہی ایک بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ایک ڈیمنگ ایویڈنس آئے، اس پہ پورا ایک 1.5 والیوم ہے. اگر آپ اس رپورٹ کا والیوم نمبر 6 پڑھیں اور ساتھ ساتھ والیوم نمبر 9 پڑھیں، اس میں واضح طور پر یہ چیزیں بتائی گئی ہیں، ڈاکومنٹری پروف کے پاس ساتھ دی گئی ہیں کہ یہ کمپنی 2001 جنوری میں حسن نواز کی طرف سے بنائی گئی دبئی میں، اور سب سے اہم ایک لیٹر شامل کیا گیا ہے جبل علی فری زون اتھارٹی جو یو اے ای گورنمنٹ کی ہے. اس نے کنفرم کیا ہے کہ میاں محمد نواز شریف اس کمپنی کے اگست 2006 سے اپریل 2014 تک چیئرمین رہے ہیں بورڈ کے، اور ساتھ ساتھ سیلری بھی لیتے رہے ہیں، اور ساتھ انہوں نے کانٹریکٹ لیٹر لگائے ہیں. اس کے علاوہ ڈاکومنٹری پروف دیا ہے کہ کس طریقے سے یہ کمپنی آپریٹ کر رہی تھی، اور 2010 میں یہ کمپنی اتنی زیادہ گرو کر گئی تھی کہ ایف او بی شنگھائی بزنس فورم جو ساؤتھ ایشیا کا سب سے بڑا فورم ہے، اس کلب کا اس کو حصہ بنایا گیا. اور ساتھ ساتھ باقاعدہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 2007 میں اس کانٹریکٹ کو جو وزیر اعظم نواز شریف کا کانٹریکٹ تھا اس کمپنی کے ساتھ، اس کو ریوائز کیا گیا. 2009 میں ان کی سیلری بھی بڑھائی گئی. تو اس کے علاوہ جو ڈاکومنٹری پروف جے آئی ٹی کلیم کر رہی ہے کہ کیا اس کمپنی کتنا بزنس کرتی رہی، ساتھ ساتھ وزیر اعظم نواز شریف کے حوالے سے یہ کمپنی ہمیں یہ بھی بتا رہی ہے کہ اس کو اقامہ 2009 میں شاہزیب دیا گیا. جس طرح آپ بتا رہے تھے کہ انہوں نے بولا کہ 2006 میں، یہ جے آئی ٹی کے ڈاکومنٹ بتا رہے ہیں کہ 2009 کو یہ اقامہ دیا گیا. اس کے علاوہ یہ اقامہ 4 جون 2015 تک ویلڈ رہا. 2014 تک یہ کمپنی آپریٹ کر رہی تھی. اس کے علاوہ جو انہوں نے بینکنگ چینل کے ذریعے میاں محمد نواز شریف کا اکاؤنٹ نمبر بھی بتایا ہے، 7418 اکاؤنٹ نمبر ہے، اور کافی کمپیوٹرز کے اکاؤنٹ کے سکرین شاٹ اس والیوم نمبر 9 میں لگائے گئے ہیں کہ کس طریقے سے اس کے اکاؤنٹ میں سیلری آ رہی تھی. اور شاہزیب، اس کمپنی کا نام ظاہر یہ بات اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہوئی ہے جے آئی ٹی کہ میاں نواز شریف صاحب کے اس اکاؤنٹ میں. اہم بات یہ ہوگی زاہد، کیونکہ حسن نواز کی طرف سے جواب آیا، وہ کہتے ہیں کہ کبھی کوئی سیلری نہیں گئی. اہم بات ہوگی کیا جے آئی ٹی یہ بات اس اکاؤنٹ میں یہ دکھانے میں کامیاب ہوئی ہے کہ اس اکاؤنٹ میں جو میاں نواز شریف کا ہے اس میں یہ سیلری ٹرانسفر ہوتی رہی؟ شاہزیب دیکھیے، بہت اہم بات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، جے آئی ٹی کی کمیونیکیشن باقاعدہ ہوتی رہی ہے. جو جبل علی فری زون اتھارٹی آفیشیل کمیونیکیشنز ہوئی ہیں، ان کے لیٹر ساتھ لگائے گئے ہیں، جس سے واضح یہ ہوتا ہے، میں اگین ریپیٹ کر رہا ہوں، اکاؤنٹ نمبر 7418 جو ہے اس کے ذریعے یہ ٹرانزیکشنز ہوتی رہی ہیں. لیکن وہ 4 پیجز جو جے آئی ٹی نے لگائے ہیں ان کو ریڈ کرنا مشکل نظر آ رہا ہے ہمیں. لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ 2013 فیبروری تک اس اکاؤنٹ میں ٹرانزیکشن ہوتی رہی ہیں. اور انہوں نے بھی یہ کنفرم کیا ہے، حسن نواز حسین کی کمیونیکیشن دی ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کا آپ اکاؤنٹ کھول دیں. ٹیلی فونک کمیونیکیشن ہاتھ کے ساتھ وہاں پر لکھی گئی ہے. تو اوورال یہ جو ڈاکومنٹ وہاں پر دیے گئے ہیں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ایک ڈیمنگ ایویڈنس ہے، اور شریف فیملی کے جو قانونی وہاں پر وکلا ہوں گے ان کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آیا یہ ڈاکومنٹ صحیح ہیں. اور لگتا ایسے ہے بظاہر، جو میں نے والیوم دیکھے ہیں دونوں والیوم، اس سے تو یہ اوریجنل ڈاکومنٹ لگتے ہیں. کیونکہ بہت شکریہ رائد بشکوری کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ طور پر جو ایویڈنس دی ہے اوریجنل ڈاکومنٹ جے آئی ٹی کلیم کر رہی ہے کہ یہ ہیں. اور اس کمپنی کی اہمیت کیوں ہے؟ ظاہر ہے اماؤنٹ کی اہمیت ہونا ہو کہ 10,000 درہم کی میاں صاحب کو کیا ضرورت تھی اس سے زیادہ، مگر میاں نواز شریف صاحب نے 2013 کے اپنے جو ڈاکیومنٹ جمع کرائے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے، اس میں نہ اس کا ذکر ہے نہ اس کی آمدنی کا ذکر ہے. ایسا نہیں ہے کہ جے آئی ٹی نے خود سے ہی اس کمپنی کے حوالے سے تحقیقات کی.
पनामा बेंच के मौजूद जज जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपने फैसले में कैपिटल FZE का जिक्र किया। जस्टिस एजाजुल एहसन ने लिखा कि एक और कंपनी है जिसका नाम कैपिटल FZE है। इस कंपनी से हुसैन नवाज शरीफ को मुख्तलिफ औकात में फंड्स मुंतकिल किए गए, मगर इस कंपनी की मिल्कियत और इसका कारोबार गैर वाज़ेह है, जिसकी वजाहत जरूरी है। इसके अलावा जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपने फैसले में लिखा कि कैपिटल FZ की फंडिंग के हवाले से JIT तहकीकात करे, इसकी कारोबारी सरगर्मियों और यहाँ से हसन और हुसैन की मुख्तलिफ कंपनियों को पैसों की मुंतकली की भी तहकीकात की जाए। इसके अलावा JIT को हिदायत की जाती है कि वो वजीर आजम नवाज शरीफ की बराह रास्त और बिला वास्ता जायदाद कंपनी अकाउंट का सुराग लगाए जो वजीर आजम ने जाहिर ना की हो। इसी हुक्म की बुनियाद पर JIT ने तहकीकात की और ये अहम हकाइक सामने आए जो अभी अदालत में साबित होने हैं, क्योंकि हसन नवाज का दावा है कि कभी मियां नवाज शरीफ साहब को इस अकाउंट से सैलरी नहीं गई। JIT कहती है कि जो मियां नवाज शरीफ साहब का बैंक अकाउंट है उसमें बाकायदा तौर पर ट्रांजैक्शन होती रही। अगर ये साबित हो जाता है कि वजीर आजम ने ये मालूमात अदालत से छुपाई, अगर ये साबित हो जाता है कि वजीर आजम ने इलेक्शन लड़ने से पहले अपने असासों में जाहिर नहीं की, तो वजीर आजम की नाअहली का इम्कान मजीद बढ़ जाएगा, क्योंकि असासे जाहिर ना करने पर जस्टिस आसिफ सईद खोसा और जस्टिस गुलजार अहमद वजीर आजम की नवाज शरीफ की नाअहली का हुक्म बगैर तहकीकात ही के दे चुके थे। बाद में वो डाइसेंटिंग नोट बना उनका फैसला। अक्सरियती फैसले में यह कहा गया, इख्तलाफ करते हुए, कि हम पहले तहकीकात चाहते हैं, जिसके लिए JIT बनाई गई। सुप्रीम कोर्ट के दो जजेस जस्टिस आसिफ सईद खोसा और जस्टिस गुलजार अहमद ने वजीर आजम नवाज शरीफ को बददियानती और खयानत का मुर्तकिब करार देते हुए उन्हें वजारत उज़्मा के ओहदे के लिए नाअहल करार दिया। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने इख्तलाफी नोट में लिखा था कि नवाज शरीफ अपने माली मामलात और लंदन की जायदाद के बारे में कौम और अदालत के सामने गलत बयानी के मुर्तकिब हुए हैं, इसलिए वो सादिक और अमीन नहीं रहे। अब क्या होगा कि वजीर आजम की यह कंपनी अगर डिक्लेयर नहीं की गई थी, क्या शरीफ खानदान ये साबित करने में कामयाब होगा कि इस कंपनी का से ना कोई ट्रांजैक्शन हुई, ना ही कोई पैसा वजीर आजम नवाज शरीफ ने लिया। उनके अकाउंट में जो पैसा आया वो JIT अगर कह रही है तो किसी और नौयत का था, इसलिए उसका डिक्लेयर नहीं किया गया। क्या प्ली शरीफ खानदान की तरफ से ली जाएगी, ये अहम होगा। और इस्लामाबाद में हो क्या रहा है, हर तरह की खबरें हैं कि शहबाज शरीफ साहब खामोश हैं, उनका मौक़िफ़ सामने नहीं। चौधरी निसार कहाँ हैं, नहीं पता चल रहा। क्या पार्टी में नाराज़ियाँ हैं, क्या पार्टी में मियां नवाज शरीफ साहब को ये मशवरा भी दिया जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब मुस्ताफ़ी हो जाएं। मियां साहब खुद क्या सोच रहे हैं? हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है, वज़ीर आज़म के मुशीर इरफान सिद्दीकी साहब, जो इस सारे टाइम में खुद वज़ीर आज़म के साथ रहे हैं, इन मीटिंग्स का हिस्सा रहे हैं। वज़ीर आज़म क्या सोच रहे हैं और इस कंपनी के बारे में वज़ीर आज़म का क्या ख्याल है, इरफान सिद्दीकी साहब से पूछते हैं। इरफान सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया। इरफान सिद्दीकी साहब, आप मुशीर वज़ीर आज़म के और ज़ाहिर इन तमाम मुलाकातों में भी साथ रहे, वैसे भी साथ हैं। वज़ीर आज़म ने से पूछा आपने कि दुबई की कंपनी कहाँ से आ गई, डिक्लेयर भी आपने कभी नहीं की, हसन से आप तनख्वाह भी ले रहे थे, ये तो बैंक अकाउंट्स का मामला भी अभी सामने आ गया, क्या कह रहे हैं वो? बहुत शुक्रिया शाहजेब। पहली बात तो ये है कि मैं आप पे ये वाज़े कर दूं कि सियासी मामलात से तो मुझे खासी आगाही है। जो कानूनी और टेक्निकल मामलात हैं वो कुछ और टीम देख रही है, लेकिन इसके बारे में मैं आपको वजाहत कर दूं, क्योंकि 2-3 जगह आपने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वज़ीर आज़म की कंपनी। वज़ीर आज़म की कोई कंपनी नहीं है, मैं बड़ा कैटेगरिकली कह रहा हूँ। अगर किसी कंपनी की मुलाजमत का कोई सर्टिफिकेट लेके आए हैं तो आप एक इदारे के मुलाजिम हैं, आपका ये इदारा नहीं है, आप इसके मालिक नहीं हैं, ना आपकी मलकियत के हुकूक इस पर कोई लागू होते हैं। बाकी दूसरी बात आपने कही जो कोई ट्रांजैक्शंस हुई हैं वो भी साबित हो जाएगा, कागजात सामने आ जाएंगे, और फिर ये भी साबित करना होगा कि क्या किसी इदारे में जब वो वज़ीर आज़म नहीं थे, अपने बेटे के जो इदारा था या कंपनी थी उसका चेयरमैन होना, या वहाँ से अगर तनख्वाह, मेरी मालूमात तो ये है कि नहीं आई, लेकिन अगर आई है तो फिर ये साबित करना पड़ेगा कि बेटे की कंपनी की चेयरमैनशिप भी गुनाह है और वहाँ से तनख्वाह का आना भी जुर्म है, उसके कॉन्सिक्वेंसेज जो होंगे। लेकिन हमारे वकला इस सारी चीज़ को देख रहे हैं। साहब, मैं सिर्फ एक बात, ज़ाहिर है फिर मैंने आपसे बहुत सारे सियासी मामला जो हो रहे हैं वज़ीर आज़म हाउस में, उसके हवाले से पूछना है, मगर अब मसला यह है कि हसन कह रहे हैं कि ये कंपनी मेरी थी और मेरे वालिद साहब हैं, इसलिए उनके मर्तबे की वजह से उनको चेयरमैन का ओहदा दिया और अकामे के लिए। मगर अगर ट्रांजैक्शन साबित हो जाते हैं तो एक मसला तो होगा ना कि वज़ीर आज़म ने ये बात डिक्लेयर क्यों नहीं की अपनी, अगर उनके अकाउंट में पैसे आते थे तो डिक्लेयर करने चाहिए थे उन्हें इलेक्शन से पहले। देखिए ना, अब शाहजेब इसमें बहुत बड़ा अगर आप लगा रहे हैं ना, अगर कि जब वो मंजिल आएगी और नौबत आएगी और अगर ये साबित होता है कि जी पैसे आए हैं और फिर उसके बाद ये साबित होता है कि हमने कहीं उनको अपने अकाउंट्स में ज़ाहिर नहीं किया, तो फिर उस अगर के जो नतायज होंगे वो देखे जाएंगे। लेकिन मैं अपनी मालूमात दे रहा हूँ अपनी हद तक कि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है
کہ انہوں نے کوئی غیر قانونی کام کیا ہو یا اپنے ملک کے قاعدے اور قوانین سے بالاتر کوئی کام کیا ہو۔ عرفان سیکھی صاحب ساتھ میں یہ بتائیے گا، اب ظاہر ہے بہت ساری خبریں آ رہی ہیں، جب اجلاس ہوئے ہیں، آج کے بھی اجلاس کی خبر آئی تھی، آپ کنفرم کر دیجئے کہ کوئی اجلاس ہوا یا نہیں ہوا، کیا میاں نواز شریف صاحب کو یہ مشورہ آیا ہے چودھری نثار صاحب سے یا شہباز شریف صاحب سے یا کسی اور سے کہ بہت زیادہ غیر یقینی کی صورتحال ہے، سسٹم کو بچانے کے لیے اگلا وزیر اعظم منتخب کیجئے، آپ ہی کی چلے گی، آپ ہی کی پارٹی ہے، آپ سٹیپ ڈاؤن کر دیجئے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ کوئی ایسا مشورہ آیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی مشورہ آیا ہوتا تو میرا خیال یہ ہے کہ جس دائرے کے اندر گفتگو ہوتی ہے، بحث مباحثہ ہوتا ہے، اس میں شاید وزیر اعظم ضرور اس آپشن کو سامنے رکھتے یا کہتے جی کہ یہ مشورہ مجھے دیا گیا ہے، ایسی بھی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ غیر یقینی صورتحال ہے، اور یہ غیر یقینی صورتحال تو آپ 2013 کے الیکشن کے بعد سے دیکھ رہے ہیں۔ 4 مہینے آپ کراچی میں ہوتے ہیں، لیکن ہم نے یہاں غیر یقینی صورتحال کو ایک مجسم شکل میں دیکھا ہے شارع دستور کے اوپر، اور کیا کیا کچھ نہیں ہوا۔ میں وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اس دن، 2 اور دوسرے وزراء کے ساتھ، جب ہمیں یہ خبر ملی کہ جی کہ سارے دروازے بند ہو گئے ہیں، سارے ناکوں پہ آ گئے ہیں طاہر القادری صاحب اور عمران خان کے لوگ، اور ہم نے ہیلی کاپٹر تیار کیا ہے، گاڑیاں باہر جانے کا راستہ نہیں ہے، تو آپ چلیے۔ انہوں نے کہا جی کہ نہیں، میں یہیں بیٹھا ہوں، اگر وہ دروازوں تک آ گئے ہیں تو یہاں آ کے بیٹھ کے وزیر اعظم بھی بن جائے۔ ہم نے وہ دن بھی دیکھے ہیں۔ یہ جو بے یقینی کی بات آپ کرتے ہیں، سیاست میں استحکام ہے یا انتشار ہے، کیا اس کا سبب نواز شریف صاحب ہیں یا کوئی اور ہے؟ ہمیں انصاف کی آنکھ سے دیکھنا چاہیے۔ عرفان سیکھی صاحب، جب تک فیصلہ نہیں آتا، اگر عدالت کو 3-4 مہینے لگتے ہیں، اب ظاہر ہے دھرنے والی سچویشن سے ذرا مختلف ہے، ایجیٹیشن نہیں ہو رہی اس وقت، ایجیٹیشن کے علاوہ معاملہ ہو رہا ہے، عدالت میں ہے اس وقت۔ جو سٹاک مارکیٹ ہے یا جو پولیٹیکل انسرٹینٹی یا اکنامک انسرٹینٹی، وہ اس لیے نہیں ہے کہ کوئی سڑکوں پر ہے، وہ اس لیے کہ معاملہ عدالت میں ہے۔ عدالت کے کہنے پر ایک جی آئی ٹی بنی، جسے شروع میں آپ لوگوں نے ویلکم کیا، اس کے بعد اس کے فیصلے پر عدالت نے کرنا ہے، اور اس نے بہت ہی برا فیصلہ وزیر اعظم کے حوالے سے دیا ہے۔ تو ذمہ داری وزیر اعظم کی نہیں ہے اس غیر یقینی کی صورتحال ختم کرنے کے لیے کہ انہی کی پارٹی سے ایک اگلا وزیر اعظم آ جائے اور وہ سٹیپ ڈاؤن کر جائیں؟ دیکھیں شاہ زیب، اگر یہ روایتیں آپ ڈالنا چاہتے ہیں کہ اس طرح کی بے یقینی کی صورتحال جسے آپ کہہ رہے ہیں آپ پیدا کر دیں مصنوعی طریقے سے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک فورم ہے جس کو کہتے ہیں سپریم کورٹ۔ اس سپریم کورٹ میں ہم نہیں گئے، ہم نے تو بہت پیش کی۔ جے آئی ٹی تو ایک چھوٹی سی چیز ہے، گریڈ 18-20 کے افسروں کا مجموعہ۔ ہم نے تو یہ کہا تھا کہ 3 سیٹنگ جو سپریم کورٹ کے جج ہیں ان کا کمیشن بنا لیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس خود بیٹھ جائیں۔ انہوں نے نہیں مانا۔ ہم نے کہا ٹی او آرز کی ایک کمیٹی بنا دیں، یہ نہیں مانے۔ بہت پیشکشیں ہوئیں۔ اب یہ معاملہ خود اپنے ذوق سے، شوق سے، پسند سے، اطمینان کے مطابق ملک کی ایک سب سے بڑی عدالت میں لے کے گئے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اس دن بھی یہاں لاک ڈاؤن کرنے کے لیے، دھرنا دینے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے، اور جو ہی سپریم کورٹ نے احکامات شروع کیے، کارروائی شروع کی، انہوں نے یہاں پریڈ گراؤنڈ میں جشن فتح منایا اور کہا جی کہ اب ہم مطمئن ہو گئے۔ اب یہ جے آئی ٹی سپریم کورٹ نہیں ہے، کسی طرح کی بھی عدالت نہیں ہے۔ جے آئی ٹی کا درجہ ایک لوکل کچہری کے مجسٹریٹ کا بھی درجہ نہیں ہے۔ اس کی رپورٹ جس پہ ہمیں اعتراضات ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ 90% اس کی چیزیں جو ہیں ان کو ہم کنفرنٹ کریں گے، اس رپورٹ کے آنے سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا تو چلیں ایک کام کریں، سپریم کورٹ سے پٹیشن واپس لے لیں، کہیں جی ہمیں فیصلہ مل گیا ہے، ہمارے لیے کافی ہے، اور نواز شریف اس پہ عمل کریں۔ آپ نے کہا مصنوعی صورتحال، پھر میں کہہ رہا ہوں کہ جب معاملہ آئین اور قانون کے مطابق پاکستان کی عدالتوں میں چل رہا ہو تو آپ اس کو مصنوعی کہہ لیجئے، مگر وہ آئینی اور قانونی بھی مسئلہ ہے، اور جب آئینی اور قانونی ایک ایسا وزیر اعظم جو آکیوپائیڈ ہوگا، جو ان معاملات میں کل آنا تھا نا کراچی پیکیج اناؤنس کرنے کے لیے، نہیں آئے، ان کے فورن پالیسی کے دورے بھی ہوں گے، پاکستان کے ویسے پڑوسیوں کے ساتھ مسائل ہیں، انہوں نے ویسے بھی ایگزیکیوشن کرنی ہے معیشت کے لیے۔ میاں صاحب کہتے ہیں آخری سال ہے، ہمارے بہت سارے پروجیکٹس آنے ہیں، کیسے توجہ دیں گے میاں صاحب اس سارے کے سارے معاملات پر جبکہ وہ اتنے زیادہ آکیوپائیڈ ہوں گے؟ ایک ایسا وزیر اعظم چاہیے اس آخری الیکشن ایئر میں نون لیگ کو یا ملک کو؟ دیکھیے شاہ زیب، یہ آکوپیشن ہمیں درپیش ہوئی 2014 میں بھی، اور 4 مہینے پورے درپیش رہی ہے۔ اس آکوپیشن کے مقابلے میں یہ کوئی آکوپیشن نہیں ہے۔ میں آپ کو اطمینان دلاتا ہوں کہ یہاں جو معمولات کے کام ہیں، وزیر اعظم کا جو کردار ہے، جو رول ہے، جو ان کے منصبی تقاضے ہیں، وہ پورے اطمینان کے مطابق پورے ہو رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا کسی بھی فرد کے خلاف، چاہے وہ وزیر اعظم ہے، چاہے وہ عمران خان ہے، چاہے کوئی اور ہے، اس کے خلاف ایک پروسیڈنگ شروع ہے، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ 90% وہ سفر طے، یہ اپریل 2016 سے کام شروع ہوا۔ آپ چلتے چلتے یہاں تک آ گئے ہیں، اور اب وہاں آ گئے ہیں جہاں بالکل سارا مرحلہ گزر چکا، انکوائریاں ہو چکی، پیشیاں بکتی جا چکی، رپورٹیں بن چکی، اب عدالت نے فیصلہ دینا ہے۔ صبر کر لینا تھوڑا سا،
उस अदालत के साथ फैसले का में इंतजार जरा कर लें, सियासी जिस पे आप- मामलात पर बता दीजिए, दोनों भाइयों में बन रही है शहबाज शरीफ साहब का ना कोई बयान ना कोई बात, जेआईटी को भी उन्होंने वो कतरी हवाले से सारा डिस्कनेक्ट ही नजर आया। बन रही है मियां नवाज शरीफ साहब के तो अपने ही नहीं, उनकी बेटी, बच्चों, उनकी अहलिया सभी के खिलाफ फैसला आ गया, सभी को झूठा कह दिया जेआईटी ने। ये शहबाज शरीफ साहब का क्या मामला है, बन रही है दोनों? ये तो खैर आप जेआईटी से पूछेगा, लेकिन मैं एक लाइटर नोट पे बात कहता हूं कि जद्दा में आज से कई साल पहले जब मियां साहब जलावतनी में थे, उस वक्त भी ये खबरें आती थी कि जी दोनों भाइयों में नहीं बनती है, ये हो गया एक वो, ये चलती रहेंगी, आइंदा भी चलती रहेंगी। लेकिन मैं आपको इत्मीनान दिलाता हूं, अगर इस पे कोई तशवीश है तो वो दूर कर लीजिए। आज भी शहबाज साहब बैठे हुए थे, हम बैठे हुए थे, और जो दो भाइयों का उनके ख़ानदानी रिवायात के मुताबिक ताल्लुक़ होना चाहिए, अदब व एहतराम होना चाहिए, और उनके फैसले का उसमें कोई रत्ती बराबर शायबा भी नहीं होना चाहिए किसी को। और चौधरी निसार साहब का है? चौधरी निसार साहब भी यही है, जब उनकी जरूरत होती है वो आते हैं, उनको बुलाया जाता है, मीटिंग्स अटेंड करते हैं। निसार साहब का तो जब भी आपको चाहता है पता होगा 90 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं। जब वजीर आजम साहब वो नजर ही नहीं आ रहे कहीं। आजम साहब इसाक गए डार हैं। साहब भी आए हैं, साद रफीक साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सभी ने की, ख्वाजा आसिफ साहब ने भी की, सभी ने की। चौधरी साहब ज्यादा बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, वो गायब है। मेरा ख्याल है ये सवाल मुझसे पूछने के बजाय उनसे शायद आप पूछ लें तो ज्यादा बेहतर जवाब मिलेगा। मैं आप बहुत ज्यादा इन्फॉर्म्ड हैं, आप बिल्कुल मियां साहब के साथ ही हैं, बहुत करीबी मुशीर हैं, तो आपको पता होगा कि हो क्या रहा है, अगर आप शेयर कर लें। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि मैं भी चूंकि उसी तबके से ताल्लुक़ रखता हूं जिससे आप रखते हैं, मीडिया के लोग हैं, और हम खबरें तराशने की भी कोशिश करते हैं, सूंघने की भी कोशिश करते हैं, और ज़रा सी कोई चीज़ मिल जाए तो उससे एक बड़ा गुब्बारा फुलाने की भी कोशिश करते हैं। मैं नहीं समझता हूं कि कैबिनेट के अंदर कोई, कैबिनेट के किसी भी वजीर के साथ या किसी दूसरे के साथ कोई ऐसा इशू नहीं है लास्ट मीटिंग में थे बहुत संजीदा साहब आए थे, जो आखिरी मुशावरत करने जा रहा हूं। जो निसार साहब आखिरी मुशावरत में थे मौजूद? किसमें? देखिए ये कोई सेट एक नहीं है मुशावरती के जो रोज ही होता है और वही लोग होते हैं। हो सकता है कई ऐसे मुशावरती इजलास हों जिसमें मैं नहीं था और निसार साहब आए हों, या मगर कोई कल और जो आया इजलास हो। हुआ आपके ख्याल रोज में वो एक बदलते मामूल रहते की हैं मुशावरत का इजलास था? मियां साहब के खिलाफ ऐसी रिपोर्ट आई, वो एक मामूल की मुशावरत थी बस, जिसमें अगर नहीं थे चौधरी साहब? देखिए ना, उसमें कोई एक इजलास नहीं हुआ ना। सपोज 11 से 12 एक इजलास हुआ, मैं उसमें था, 2-4 और होंगे, शाम को 3 से 5 बजे तक कोई और इजलास हुआ, उसमें कोई और लोग आपके इल्म में कोई ऐसा इजलास है जिसमें चौधरी साहब थे कल? मैं नहीं कह सकता, और मैं ये भी नहीं कह सकता कि कोई ऐसा इजलास है जिसमें वो नहीं आए। कोई ऐसा हो सकता है आए हो। मियां साहब कॉन्फिडेंट है या बहुत डिस्टर्ब्ड? मियां साहब मेरा ख्याल है कि अगर वो कॉन्फिडेंट ना होते और अगर उनको ज़रा सी भी तशकीक होती। अब देखिए एक चीज़ शाहजेब साहब आप नोट कीजिए और बताने वाली है, मियां साहब की तकरीर का वो जुमला, मैं आज भी उनकी तकरीर को देख रहा था जो उन्होंने कौमी असम्बली में की, और उन्होंने कहा जी कि हमारे ऊपर किसी तरह की किक बैक्स का, करप्शन का, बदनुमानी का, माली जो है सरकारी माल उसमें खुर्द बुर्द का कोई शायबा भी निकल आए, इल्ज़ाम भी निकल आए तो हम जवाब दें। अब इतनी बड़ी एक्सरसाइज हुई है, आप यकीन जानिए कि 70 साल कौमी तारीख में इतनी बारीक छल्ली में से कोई नहीं गुजरा है, और शायद आने वाले वक्त में ये छल्लियाँ ऐसी हैं जिनमें से किसी और को भी गुजरना पड़े। इस छल्ली से गुजरने के बाद भी आपकी ये जेआईटी और खान साहब की ये जेआईटी जो मुतनाज़े थी, अपनी मुतनाज़े रिपोर्ट के अंदर भी कोई एक इल्ज़ाम भी नहीं लगा सकी कि ये सड़क बनाई और उसमें से पैसे खा गए, ये मंसूबा बनाया उसमें से पैसे खा गए, ये किक बैक्स ले ली, फ्रांक कंपनी से उन्होंने कोई कमीशन ले लिया। ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है, और हम इसके अंदर से जो नेगेटिविटीज़ हैं वो तो तलाश करते हैं, हाईलाइट भी करते हैं। ये चीज़ें हैं जिनको मेरा ख्याल है कि खान साहब को भी देखना चाहिए अपने इल्ज़ामात की ऐनक लगा के कि कहाँ हैं। इस रिपोर्ट के अंदर तो मुझे कहीं नज़र नहीं आया कि उन्होंने कोई मनी लॉन्ड्रिंग की है, कोई पैसा बाहर लेके गए हैं, कोई लूट मार की है। ये जो चोर, ये जो डाकू, बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद थे, और बहुत डिनाई भी कर रहे थे, वज़ीर आज़म की कंपनी के हवाले से भी कह रहे थे ऐसा नहीं है, और जैसा कि हमने बताया कि हसन नवाज का भी अपना मौक़िफ़ सामने आया। मगर जीआईटी के जो डॉक्यूमेंट्स थे, जो एक्सक्लूसिव डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब की तनख्वाह में इजाफे तक का जिक्र है, उनके अकाउंट में पैसे की ट्रांसफर का जिक्र है, तो वो भी हमने आपके सामने रखे हैं। कैसे कंटेस्ट करेंगे नून लीग के वकला, ये बहुत ज़्यादा अहम होगा। हमारे साथ हामिद मीर साहब मौजूद हैं। हामिद मीर साहब बहुत शुक्रिया। हामिद साहब, ज़ाहिर खबरें उड़ती हैं, मीडिया के हवाले से भी बातें होती हैं, कभी चौधरी साहब के हवाले से, कभी शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कि वो खामोश क्यों हैं, क्या मामलात हैं। आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं, क्या इस वक्त खिचड़ी पक रही है वहाँ?
دیکھیں اس طرح کی بہت سی خبریں تو چل رہی ہیں، لیکن جہاں تک میری انفارمیشن ہے کہ چودھری نثار علی خان صاحب اور نواز شریف صاحب کے ماضی میں بہت سے معاملات پہ اختلاف ہوتا رہا ہے، لیکن آج کل وہ ایک ہی پیج پہ ہیں، اور کچھ جو صحافتی حلقے ہیں ان کا خیال ہے کہ شاید چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کے ممکنہ امیدوار ہیں، لیکن ہماری اطلاع یہ ہے کہ چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ خود اس سلسلے میں کوئی دوڑ بھاگ نہیں کر رہے، اور شہباز شریف صاحب کے بارے میں بہت سی خبریں آ رہی ہیں، لیکن جب بھی اس بارے میں مسلم لیگ نون کے جو سینئر لیڈر ہیں ان سے پوچھا جاتا ہے، وفاقی وزراء سے پوچھا جاتا ہے، تو وہ آن دی ریکارڈ تو یہی کہتے ہیں جی کہ ہم نواز شریف صاحب کے علاوہ کسی کو وزیر اعظم کے طور پہ کنسیڈر ہی نہیں کر رہے، لیکن اندرون خانہ یہ پتہ چل رہا ہے کہ اس سلسلے میں کچھ غیر رسمی صلاح مشورہ آپس میں چل رہا ہے، اور اس میں شہباز شریف صاحب کا بھی نام ایک متبادل وزیر اعظم کے طور پہ آ رہا ہے، اس میں اسحاق ڈار صاحب کا بھی نام آ رہا ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب کا بھی نام ہے، خرم دستگیر صاحب کا بھی نام ہے، احسن اقبال صاحب جو ہیں ان کا بہت سے لوگ نام لے رہے ہیں۔ ایک بات میں آپ کو تھوڑی سی اس کی بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ یہ جو آپ نے سوال میں کہا کہ جی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ خاموش ہیں، تو شہباز شریف صاحب کو جو لوگ قریب سے جانتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو ماضی میں 2-3 دفعہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آفر کی گئی کہ آپ وزیر اعظم بن جائیں۔ مجھے یاد ہے غلام اسحاق خان جب ناراض ہوئے نواز شریف صاحب سے تو انہوں نے اس وقت شہباز شریف صاحب کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی اور ان کو وزارت عظمیٰ کا لالچ دیا، لیکن شہباز شریف صاحب ان کے لالچ میں نہیں آئے۔ پھر پرویز مشرف صاحب جو ہیں ابھی انہوں نے کو نہیں کیا تھا، کو کرنے سے کافی مہینے پہلے مجھے یاد ہے جنوری 1999 میں نے خود اپنی زبان سے سنا، مشرف صاحب نے ہمیں ایک ڈنر پہ بلایا تھا تو اس میں انہوں نے خود کہا کہ جی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بہت ٹیلنٹڈ آدمی ہے، اس کو تو پاکستان کا وزیر خزانہ ہونا چاہیے، اور نواز شریف صاحب کو چاہیے کہ اس کو اسلام آباد میں لے آئیں اور اس کو فارن منسٹر بنا دیں۔ تو بعد میں پھر جب انہوں نے حکومت ختم کی نواز شریف صاحب کی 12 اکتوبر 1999 کو، تو آپ یاد کریں کہ 3-4 دن تک انہوں نے اسمبلی ڈیزالو نہیں کی تھی، اور مجھے کچھ باتوں کا میرے پاس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے کہ مشرف صاحب نے کوشش کی تھی کہ شہباز شریف وزیر اعظم بن جائیں اور اسمبلی جو ہے وہ ان ہاؤس چینج آ جائے اور اسمبلی توڑنے کی ضرورت نہ پڑے، لیکن شہباز شریف صاحب نہیں مانے اس وقت۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب اگر کبھی وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہوں گے تو نواز شریف صاحب کی آشیرواد سے، ان کی حمایت سے ہوں گے، وہ ان کو نامینیٹ کریں گے تو وہ بنیں گے امیدوار، ادروائز وہ کبھی امیدوار نہیں بنیں گے۔ ہاں ہم بھی سنتے ہیں کہ بہت سے معاملات پہ ان کا اختلاف ہے، اور ماضی قریب میں بہت سے معاملات پہ ان کا اختلاف تھا، لیکن وہ ان کا اختلاف جو ہوتا ہے وہ عام طور پہ بند کمرے میں ہوتا ہے۔ شہباز شریف صاحب کبھی بھی اپنے بڑے بھائی کے ساتھ، جس کو وہ کہتے ہیں جی یہ میرے لیڈر ہیں، وہ کبھی بھی پبلکلی ان کے ساتھ اختلاف نہیں کرتے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ان کے بہت سے معاملات پر ان کے اختلاف رائے کا پتہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی وہ اپنے بھائی کو ڈچ نہیں کریں گے، اور اگر کبھی وہ وزارت عظمیٰ کے امیدوار بنے تو نواز شریف صاحب کی مرضی سے بنیں گے۔ مرزا پھر یہ بتائیے گا کہ ظاہر کہہ رہی بڑے کانفیڈنٹ ہیں، ہم اس کو کنٹیسٹ بھی کر لیں گے، پریشانی ہے نون لیگ کے رہنماؤں میں یا واقعی ہی اتنے کانفیڈنٹ ہیں جتنا بتایا جا رہا ہے؟ میاں نواز شریف صاحب سے لے کے دوسرے رہنما ایک پریشانی پائی جاتی ہے کہ پتہ نہیں میاں نواز شریف صاحب اب بچ پائیں گے نہیں بچ پائیں گے۔ نہیں، نون لیگ میں بہت پریشانی ہے، نون لیگ تاثر تو یہی دے رہی ہے کہ نون لیگ میں کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن میں بہت سے نون لیگ کے وزراء کو جانتا ہوں جو کہ ابھی سے نہیں، جی آئی ٹی کی رپورٹ آنے سے کافی دن پہلے سے، رمضان کے مہینے سے وہ یہ پریڈکٹ کر رہے تھے، ان کا یہ خیال تھا، ان کو یقین تھا کہ یہ جو انویسٹیگیشن ہے اس کا نتیجہ ان کے خلاف آئے گا، وزیر اعظم صاحب کے خلاف آئے گا۔ اسی طرح مسلم لیگ نون کے بہت سے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں، تھوڑے بہت نہیں ہیں، کافی بڑی تعداد ہے ان کی، وہ اپنی پارٹی کی لیڈرشپ سے مطمئن نہیں ہیں، ناراض ہیں، اور وہ تیل دیکھ رہے ہیں، تیل کی دھار دیکھ رہے ہیں، ہوا کا رخ دیکھ رہے ہیں، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، اور جیسے ہی سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی تو ہو سکتا ہے کہ فوری طور پہ وہ اپنے کسی فیصلے کا اعلان نہ کریں، لیکن اس سے مسلم لیگ نون کو کافی ایک سیاسی نقصان پہنچے گا، اور پھر پارٹی کے اندر گروپ بن جائیں گے، کوشش ہوگی کہ کس گروپ کا وزیر اعظم جو ہے وہ لایا جائے۔ لیکن میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ نواز شریف صاحب اگر فرض کریں کہ وزارت عظمیٰ کے عہدے سے ہٹ جاتے ہیں تو اس کے بعد بھی کنگ میکر وہی ہوں گے، وہ رائے ویٹ میں بیٹھ کے حکومت چلائیں گے، اور وزیر اعظم جو بھی بنے گا وہ نواز شریف صاحب کی آشیرواد سے چلے گا، اسی طریقے سے جیسے کہ جب راجہ پرویز اشرف صاحب کو آصف زرداری صاحب لے آئے تھے یوسف رضا گیلانی صاحب کی جگہ پہ۔ لیکن انتخابات میں اگر نواز شریف صاحب خود
حصہ نہیں لیتے اور ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے تو پھر مسلم لیگ نون کے لیے بہت مشکل ہوگی. اور آج کل مسلم لیگ نون کے اندر سب سے زیادہ پریشانی اسی بات پہ ہے کہ اگر نواز شریف ڈسکوالیفائی ہو گئے تو پھر ہمارا مستقبل کیا ہوگا اور ہم الیکشن کیسے لڑیں گے. اس لیے زیادہ تر جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہمارے سے پرائیویٹلی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ دو چیزوں پہ فوکس کرنا چاہیے کہ پارٹی کو بچایا جائے اور جمہوری سسٹم کو بچایا جائے. اگر پارٹی بچ جاتی ہے اور سسٹم بچ جاتا ہے تو ہم الیکشن کے ذریعے دوبارہ واپس بھی آ سکتے ہیں. بہت شکریہ. حامد میر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنا تجزیہ دے رہے ہیں. میاں نواز شریف صاحب بچ پائیں گے یا نہیں, جو ایک بات کر دی گئی ہے اور ظاہر اس کمپنی کو لے کے بھی کہ میاں نواز شریف صاحب کی تھی, اس کو کیسے ثابت کر پائیں گے.